बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तबीयत की नासाजगी की वजह से कुछ दिन गैर हाज़िरी रही है, लेकिन आज इतनी ज़्यादा खबरें इकट्ठी हुई थी तो सोचा कि उन लोगों को बताया जाए जो सच सुनना चाहते हैं। सच ऐसा एक ज़बरदस्त मेरे हथे लग गया है कि जो मैंने पहले भी बताता था लोग मानते नहीं थे, हमारे दोस्त नहीं मानते थे। सच ये था कि ये अली अमीन गंडापुर के हवाले से तो हम पहले ही कहते आ रहे थे दोस्तों को, भजन ये रॉन्ग कॉल है, लेकिन वो दोस्त मानते ही नहीं थे। और फिर ये सियासतदान बहुत कम होते हैं जो एक जगह पे खड़े रहें। और वैसे तो मफाहमत का नाम तो है कि आज के हरीफ कल के हलीफ, आज के हलीफ कल के हरीफ, यानी दुश्मन आज का दुश्मन कल का दोस्त, आज का दोस्त कल का दुश्मन। तो ये चीज़ें इस तरह चलती रहती हैं, लेकिन ये दुश्मनी जो है ना, ये लोग समझते हैं कि ये दुश्मन है और हालांकि होते नहीं है दुश्मन। अली अमीन गंडापुर एक वाहिद मिसाल है जो हमेशा से गवर्नर KP के फैसल करीम कुंडी साहब के ये रिश्तेदार मसूफ, और आपस में इनके बारे में इस तरह की बातें करते थे कि बंदा कहता था कि यार ये तो बड़ा पक्का असूलों के और ख़ान के साथ बड़ा डट के खड़ा है। अब जो हुआ है मैं आपको ये बता दूं कि ये सियासी इख्तलाफात एक तरफ, लेकिन वज़ीर आला KP यानी कि अली अमीन गंडापुर और गवर्नर यानी कि फैसल करीम कुंडी और अमीर मुकाम साहब, इनके कहकों की भरी हुई महफिल मुझे देखने को मिली है। तस्वीर पहले तुझे खुद तक लो भाई, ये तस्वीर देखें आप। अच्छा, अब आपने गौर से देख ली ये तस्वीर, अच्छे तरीके से देखें, मैं इधर भी लगाने की कोशिश करता हूँ। ये तस्वीर ये बताती है कि माहौल बड़ा खुशगवार था और ये मौका था दोनों रहनुमाओं की मुलाकात का। ये गवर्नर हाउस में मुलाकात हुई है, खैबर पख्तूनख्वा यानी कि गवर्नर हाउस में, और पेशावर में, और चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट की हलफ बर्दारी की तकरीब के दौरान ये मौका मिला। तो भाईजान आपस में खूब खुश होके यानी कि मिले, और वफाकी वज़ीर भी वहाँ पे, अमीर मुकाम साहब भी मौजूद थे, और मुलाकात के दौरान माहौल खुशगवार रहा। तीनों रहनुमाओं की जो आपस में मुस्कुराहटों का तबादला आप देख रहे हैं तस्वीर में। और एक जो ट्वीट है वो मैं बता देता हूँ, ये जो इनकी तरफ से है। अच्छा, ट्वीट भी अजीब तरह के हैं, जो असली वाला है उसमें मुलाकात तस्वीर जो है जो मैंने भी लगाई थी वो आपने देख ली। अब जो KP हुकूमत की तरफ से तस्वीर है वो कुछ ऐसी है, वो भी आप देख लें। और इसमें क्या बताया गया है कि खैबर पख्तूनख्वा में बड़ी डेवलपमेंट, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर, चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट जस्टिस अतीक शाह और वफाकी वज़ीर अमीर मुकाम की मुलाकात। चीफ जस्टिस की हलफ बर्दारी के बाद अलहदा मुलाकात इंतहाई अहम हुई है जनाब, ये आपने देख लिया। अच्छा, ये तंज़ो मज़ाह पे मुश्तमिल थी, आपस में एक दूसरे को टूट शूट मारे हैं और एक दूसरे के खिलाफ बयान देने पर गवर्नर वज़ीर आला ने एक दूसरे की खैरियत दरियाफ्त की है कि जनाब तो कि तुम ठीक जे, यानी कि आप ठीक हैं। तो बहरहाल ये मुलाकात हुई है, और जिस पर अमीर मुकाम दोनों के दरमियान खुशगवार मूड में खुद भी बैठे हुए थे। और जब वो खुशगवार मूड में बैठे थे तो अमीर मुकाम साहब वहाँ बैठ के कह रहे थे माशाल्लाह, और तीनों रहनुमा जनाब फिर हंसन लग गए। इस तरह के वहाँ पे चुटकुलेबाजी और आपस में नोक झोंक, मोहब्बत प्यार वधिया असी देखिया। और ये उन लोगों के लिए जो समझते हैं कि भाई नहीं ये हमारे दुश्मन है। भाई सियासतदान आपस में नहीं, ये अवाम के सामने तो ऐसे बात करते हैं, पीछे इनकी अपनी मोहब्बतें भी होती हैं। बहुत कम सियासतदान ऐसे होते हैं जो अपने असूलों पे खड़े रहते हैं और फिर मिलते भी नहीं हैं, और वो भी उनके लिए ठीक नहीं होता जो मिलते नहीं हैं, वो दुश्मन बन जाते हैं एक दूसरे के। तो इसलिए भाई बचो सियासतदानों के इस रवैये पे, ख़ास तौर पे ये जो अली अमीन गंडापुर का रवैया, मैं इसकी बात कर रहा हूँ। बाकी तो सियासत हमारे यहाँ चलती हुई आ रही है, हम देख रहे हैं किस तरह लोग आपस में मिलते हैं और किस तरह की सियासत हमारे यहाँ होती है। लेकिन बहरहाल ये मेरा फ़र्ज़ था कि मैं जो पहलों तुहानू दस देंगे ऐसा ना कि भाई नहीं एतबार करो, नहीं एतबार करो, तुम मानते ही नहीं सो। अच्छा जनाब, एक और बहुत बड़ी खबर है, वो है गूगल को लिख दिया गया है पाकिस्तान के 27 चैनलों के बारे में कि इन्होंने बंद कर दो, ब्लॉक कर दो और परमानेंट पक्का ही बंद कर दो। उनमें जो 27 लोग हैं, जो बड़े बड़े नाम हैं, उनमें जनाब मतीउल्लाह जान है, उनका है, असतूर है, उनका है, हबीब साहब का है, और इसी तरह 27 लोग हैं टोटल जिनके यूट्यूब चैनल जो हैं वो कहा गया है यूट्यूब चैनल को कि जनाब बंद कर दो। अच्छा, ये मैं थोड़ा सा बता भी दूँ, ये अदालती अहकामात हैं, उस पर गूगल और यूट्यूब के हवाले से यानी कि यूट्यूब को कहा गया कि ये चैनल जनाब इन्हें बंद करो।
تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان پہ کچھ ایلیگیشن ہوگا، کوئی حکومت کی طرف سے کیا ایلیگیشن لگایا گیا ہے۔ زبان بندی تو خیر کسی صورت میں جناب قابل قبول نہیں ہے، لیکن کچھ جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں نا لوگ، وہ تو انتہائی خطرناک ہیں بھائی، زہریلے ہیں، اور وہ اندر زہر گھولتے ہیں، پاکستان میں لوگوں کو مس گائیڈ کرتے ہیں، اور خود وہ باہر بیٹھے ہوتے ہیں، اور جو باہر بیٹھا ہوتا ہے بندہ تو وہ آپ دیکھ لیں کہ اس کو تو کوئی ہاتھ نہیں ڈال سکتا، تو جو اندر یہاں بیٹھے ہوتے ہیں اگر وہ ان کی باتوں میں جائیں یا ان کی کوئی چیز کو ری پوسٹ دیں تو پھر اس کے بعد جو ہوتا ہے یہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ پھر کیا ہوتا ہے۔ تو اس لیے جو 27 چینل ہیں ان کو جناب فی الحال کیا گیا ہے بند کرنے کا کہا گیا ہے بند کرنے کا کہا گیا۔ میں نام لے رہا تو پھر تھوڑے چینل دس ہی دیا گوں گے، پھر تم کہنا کہ پورے نام نہیں بتائے۔ نام یہ جو حیدر مہدی ہے، وہ بھی زہریلا بولتا ہے، باہر بیٹھا ہوا ہے۔ صدیق جان ہے، یہ یہاں پاکستان میں ہوتے ہیں، اور سبی کاظمی ہیں، اور یہ مقبول جان ہے، آرزو کاظمی ہے، رانا عزیر سپیکس ہے، ساجد گوندل ہے، حبیب اکرم ہے، متیولہ جان ہے، اسد طور ہے، عمران ریاض خان ہے، نیا پاکستان ہے، اور صابر شاکر ہے، عمران خان ہے، آفتاب اقبال ہے، ریئل انٹرٹینمنٹ ٹی وی ہے، پاکستان تحریک انصاف ہے، ڈیلی قدرت ہے، عبد القادر ہے، 4 صدا جرنلسٹ ہے، نائلہ پاکستانی ریئیکشن ہے، اور وجاہت سعید خان یوٹیوب ہے، احمد نورانی ہے، اسی طرح نظر چوہان یوٹیوب چینل ہے، معید پیرزادہ ہے، مخدوم شہاب الدین ہے، اور ایان ہے۔ یہ بہرحال جناب یہ 27 یوٹیوب چینل ہے، اور ریاست مخالف مواد سے متعلق ایف آئی اے نے 2 جون کو انکوائری شروع کی، اور ایف آئی اے کے شواہد سے مطمئن ہے قانون خلاف کارروائی کر سکتے ہیں، عدالت نے جناب یہ کہا۔ اور جوڈیشل مجسٹریٹ جو ہے نا عباس شاہ نے یوٹیوب چینل بلاک کی درخواست پر سماعت کی تھی، اور ایف آئی اے کی درخواست پر عدالت نے یوٹیوب چینل بلاک کرنے کا حکم دیا، اور میل کیے لوگوں کو، جو ہمارے دوست ہیں ان میں ان کو ای میلز آ گئی ہیں یوٹیوب کی طرف سے کہ جناب تسی ذرا وہاں تو وہ موقع دے رہے ہیں کہ آپ بتائیں کہ آپ کے بارے میں یہ ہمیں موصول ہوئی ہے چیز، تو آپ اس پہ کیا کہتے ہیں۔ وہ انہوں نے اس کے بعد ای میلز آنا شروع ہو گئی، کیونکہ ظاہر سی بات ہے پاکستان کی سپریم عدالت سے گئی ہے تو اس پہ یہ جناب امپلیمنٹ ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے، سو یوٹیوب کیا کرتی ہے نہیں کرتی ہے۔ تو بہرحال جو لوگ زہریلا، ان میں سے کچھ تو بہت زیادہ زہریلے ہیں، جو بہت ہی زیادہ زہریلے ہیں ان کے بارے میں تو ہو سکتا ہے، اور جو کچھ کم زہریلے ہیں ان کے بارے میں کیا ہو سکتا ہے یہ تو اب جناب یوٹیوب بتائے گا، یا یوٹیوب کو کون سیٹسفائی کر سکتا ہے وہ بتائے گا۔ اب چینل بند ہوتے ہیں نہیں ہوتے ہیں، کتنے عرصے کے لیے بند ہوتے ہیں، پکے بند ہوتے ہیں، یعنی کہ عارضی اگر ہوتے ہیں پکے ہوتے ہیں تو پتہ چل جائے گا۔ اچھا، بیرسٹر گور صاحب نے دن روڑی پائی سی کہ جناب 1 مہینے بعد عمران خان صاحب کو ملنے کے لیے آیا ہوں تو مجھے ملنے نہیں دیا جا رہا۔ پھر وہ ملاقات ہو گئی ہے ان کی، اور پارٹی امور اور قانونی معاملات پر انہوں نے کہا جی میری بات ہوئی ہے، اور میڈیا گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جب کسی کو آئسولیٹ کر دیا جائے، اخبار نہ دیا جائے اور ملاقات کی اجازت نہ دی جائے تو کئی امور جو ہیں وہ تشویش کا باعث بنتے ہیں۔ یہ بڑا اہم لفظ ہے کہ ملاقات کی اجازت نہ دی جائے اور اخبار نہ دیے جائیں، ٹیلی ویژن نہ چلایا جائے، وہاں پہ عمران خان کو نہ دیا جائے تو کئی امور تشویش کا باعث بنتے ہیں۔ یہ جو بات ہے نا جناب، یہ اس حوالے سے کچھ عمران خان کی جو بہنیں ہیں، روبینہ خان ہے، علیمہ خان ہے، وہ کہہ رہی ہیں کہ ٹی وی بند ہے، اخباریں بند ہیں، 1 ہفتہ ہو گیا ہے۔ تو عمران خان صاحب کے ساتھ جو ملاقات بیرسٹر گور کی ہوئی ہے وہ بڑی لمبی، 1 گھنٹہ اس نے کہا جی ہوئی ہے، اور طویل اور اہم گفتگو ہوئی ہے، مگر اس کی تفصیلات بہرحال انہوں نے کہا میں فوری طور پہ نہیں بتا سکتا۔ اور باقی یہ ہے کہ باقی انہوں نے وہی باتیں کی ہیں کہ عمران خان نے ہمیشہ مذاکرات کی بات کی ہے، اور کہتا وہ بیرسٹر گور کہتے ہیں کہ میں نے بھی کہا کہ مذاکرات بھی ہونے چاہیے، لیکن مذاکرات وہاں ہونے چاہیے جہاں فائدہ ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ پھر ساتھ ایک انہوں نے خبر دینے کی کوشش کی ہے کہ 26 نومبر سے پہلے عمران خان کی رہائی بہت قریب تھی، مذاکرات میں پیش رفت ہوتی تو بڑا بریک تھرو ہوتا، افسوس کے ساتھ کہ معاملہ آگے نہیں بڑھ سکا۔ جناب یہ کچھ چیزیں تھیں جو بہت ضروری تھیں، جو میں نے سوچا کہ آپ کو بتا بھی دوں۔ یہ معاملات ہیں پی ٹی آئی سے ریلیٹڈ، پی ٹی آئی کے وزیر اعلیٰ سے ریلیٹڈ، اور یوٹیوب چینلوں کے بھائیوں کے حوالے سے بھی بتا دیا آپ کو۔ طبیعت ناساز ہے، دعاؤں کی درخواست ہے، انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں دوبارہ ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔